वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुस्लिम ममालिक के सरबराहों के हमराह आज सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे। जनरल असम्बली इजलास की साइडलाइंस पर अहम मुलाकातें होंगी। वज़ीर-ए-आज़म 26 सितंबर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब में कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के हक़ खुद आरादियत पर जोर देंगे। वज़ीर-ए-आज़म दहशतगर्दी, माहौलियाती तब्दीली और इस्लामोफोबिया समेत आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की शाम के सदर अहमद अल-शरा से मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का शामी अवाम से मुकम्मल इजहार यकजहती। एक्स पर अपने बयान में कहा कि तिजारत और तरक्की समेत मुख्तलिफ शोबों में तारीखी रवाबित को फ़रोग देने का इरादा हुआ है। सदर अहमद अल-शरा 60 बरस में UNGA में शिरकत करने वाले पहले शामी सरबराह हैं। अफगानिस्तान से इस वक्त बात करना बहुत ज़रूरी है। वफाक की जानिब से हमेशा कहा गया कि KP सूबा है, मुल्की सतह पर बात नहीं कर सकता। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अफगानिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर है, मुज़ाकरात करने चाहिए। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का जल्द वफ्द इस अफगानिस्तान भेजने का ऐलान। IMF के साथ कर्ज प्रोग्राम के तहत अगली किस्त के लिए मुज़ाकरात। IMF मिशन का 25 सितंबर से 8 अक्टूबर तक दौरा पाकिस्तान शेड्यूल। पहले मरहले में तकनीकी, दूसरे मरहले में पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात होंगे। वज़ारत ख़जाना, तवानाई, मनसूबाबंदी, स्टेट बैंक के साथ मुज़ाकरात एजेंडे का हिस्सा। IMF जायज़ा मिशन के सूबाई हुकूमतों से भी अलग अलग मुज़ाकरात शेड्यूल हैं। मिशन के दौरे पाकिस्तान के लिए वर्किंग हतमी मरहले में दाखिल। सैलाब की तबाहकारियों और मुतासरीन के लिए रिलीफ बारे भी तजावीज़ पेश होंगी। हुकूमत का गंदम की इमदादी कीमत बहाल करने के लिए IMF से राब्ते का फैसला। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन कहते हैं कि कोशिश की जा रही है कि फूड आइटम्स पर IMF को कायल कर लें। हुकूमती कंट्रोल कम होने से मार्केट में गंदम की कीमतें बढ़ी। अक्टूबर के पहले हफ्ते से नई गंदम पॉलिसी लेकर आएंगे। सिंध हुकूमत का रवां हफ्ते के दौरान पिंक स्कूटीज खवातीन को फराहम करने का फैसला। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत अहम इजलास। पिंक स्कूटीज प्रोग्राम का तफसीली जायजा लिया। शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि ये सहूलत खवातीन के लिए एक इनकलाबी कदम है। खवातीन को रोजाना की आमदरफ्त में आसानी होगी, वक्त की बचत, सफर अखराजात में कमी के साथ खवातीन को एक महफूज और बावकार सफर मैसर आएगा। BISP का नाम तब्दील नहीं होगा। BISP को फ्रॉड कहना 1 करोड़ खानदानों की तौहीन है। BISP किसी सूबे तक महदूद है, न किसी पार्टी तक। चेयरपर्सन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सेनेटर रुबीना खालिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, यह प्रोग्राम सियासत नहीं, गरीबों की बका और वकार का सहारा है। सैलाब से मुल्क भर में नुकसान हुआ, इस मौके पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग से इज्तनाब किया जाए। 2022 के सैलाब में BISP ने 70 अरब रुपए की हंगामी इमदाद दी। पंजाब में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा सैलाब आया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं, सैलाब में 4794 मौज़ाजात मुतासिर हुए। सैलाबज़दा इलाकों में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन अभी भी जारी है। सैलाब से 47 लाख अफराद मुतासिर हुए। जिसका घर मुकम्मल तबाह हुआ उसे 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। मुतासिरा काश्तकारों को फी एकड़ अराजी 20,000 रुपए अदा किए जाएंगे। और सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला अल शेख इंतकाल कर गए। सऊदी प्रेस एजेंसी की जानिब से मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला अल शेख के इंतकाल की तस्दीक। मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला अल शेख तवील अरसे से अलील थे। सैलाब से मुतासरा इलाकों में बहाली के इकदाम जारी। पंजाब के दरियाओं में पानी का बहाव नॉर्मल हो चुका। DGPDM में पंजाब इरफान अली काठिया ने कहा कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में पानी की सतह में वाज़ेह कमी हो रही है। दरियाए सतलुज में दरमियाने से निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल बरकरार है।
حکومت سندھ کی جانب سے حالیہ ہفتے کے دوران خواتین کو پنک سکوٹیز فراہم کرنے کا فیصلہ۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس میں پنک سکوٹیز پروگرام کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا، یہ سہولت خواتین کے لیے ایک انقلابی قدم ہے۔ خواتین کو روزانہ کی آمد و رفت میں آسانی ہوگی، وقت کی بچت، سفری اخراجات میں کمی کے ساتھ خواتین کو ایک محفوظ اور باوقار سفر میسر آئے گا۔ یہ اسکیم خاص طور پر ان خواتین کے لیے ہے جو روزانہ تعلیم، ملازمت یا دیگر ضروریات کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ پر انحصار کرتی ہیں۔ سندھ حکومت کا شہریوں کی سہولت کے لیے بڑا اقدام، ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے اجراء کی فیس ختم کرنے پر غور۔ یونین کونسلز اور یونین کمیٹی سے جاری ہونے والے ڈیتھ سرٹیفکیٹس اب مفت فراہم کرنے کی تجویز ہے۔ محکمہ بلدیات سندھ نے سمری صوبائی کابینہ کو بھجوا دی۔ صوبائی کابینہ آج فیصلہ کرے گی۔ پاکستان میں ہر سال 2000 لڑکیاں سروائیکل کینسر کا شکار ہو رہی ہیں۔ 75 سے 80% بچیاں جان کی بازی ہار جاتی ہیں۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا، دنیا بھر میں 8 لاکھ خواتین سالانہ اس کینسر میں مبتلا ہوتی ہیں۔ ہر 1 منٹ بعد ایک خاتون اس کینسر کی مریض بنتی ہے۔ ہر 2 منٹ بعد ایک خاتون سروائیکل کینسر سے جان گنوا دیتی ہے۔ ہم اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو اس مرض سے بچا سکتے ہیں۔ بیماریوں سے بچاؤ ہی اصل کامیابی ہے۔ ہسپتالوں کا بوجھ کم کرنے کے لیے قوانین بنانا ہوں گے۔ ٹیکس چور جیولرز ایف بی آر کے ریڈار پر آ گئے۔ ٹیکس چوری میں ملوث جیولرز کا ڈیٹا اکٹھا کر لیا گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی، فیصل آباد اور ملتان سمیت مختلف شہروں میں جیولرز کو نوٹس جاری۔ ذرائع کے مطابق 60,000 سے زائد جیولرز میں رجسٹرڈ جیولرز کی تعداد صرف 21,000 ہے۔ صرف 10,524 جیولرز نے ٹیکس ریٹرنز داخل کی۔ ایف بی آر کا اسلام آباد میں بڑی ریئل اسٹیٹ کمپنی کے دفتر پر بھی چھاپا۔ عملے کی سخت مزاحمت کے باوجود تمام ریکارڈ قبضے میں لے لیا۔ ڈرگ کورٹ لاہور نے ٹک ٹاکر حکیم شہزاد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے۔ آئندہ پیشی پر 24 ستمبر کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ عدالتی احکامات کے باوجود حکیم شہزاد کو عدالت میں پیش نہ ہونے پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے۔ حکیم شہزاد پر غیر قانونی اشتہار اور بغیر لائسنس ادویات کی فروخت پر مقدمات درج ہیں۔ سنگاپور کا اسرائیلی سیٹلر رہنماؤں پر پابندی عائد کرنے کا اعلان۔ پارلیمنٹ سے خطاب میں سنگاپور کے وزیر خارجہ یون بالا کرشنن نے کہا، مغربی کنارے یا غزہ کو ضم کرنے والوں پر پابندیاں لگائیں گے۔ اسرائیلی حکومت کو غیر قانونی بستیوں کی تعمیر اور توسیع روکنی چاہیے۔ جنوبی افریقہ نے دورہ پاکستان کے لیے پتے شو کر دیے۔ ٹیسٹ، ون ڈے اور T20 اسکواڈ کا اعلان۔ ٹیمبا بووما انجری کے باعث سیریز سے باہر۔ کوئنٹن ڈی کاک کی انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیسٹ ٹیم کی قیادت ایڈم مارکرم کریں گے۔ T20 ٹیم کی قیادت ڈیوڈ ملر کے سپرد۔ میتھیو برٹنز ایک روزہ ٹیم کے کپتان ہوں گے۔